बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में एफबीआर के टैक्सेस पर बात करेंगे। पिछली भी बहुत सारी वीडियोस मौजूद हैं कि इतने होशरुबा टैक्सेस प्रॉपर्टी पर लगा दिए हैं कि प्रॉपर्टी का काम, एक पूरी इंडस्ट्री है, ये मुकम्मल तौर पर ठप होकर रह गया है। आज मैं वजाहत करूंगा कि अब हुक्मरानों को पता चला है कि उन्होंने जो इतने भारी भरकम टैक्स लगाए हैं, उसके नतीजे में प्रॉपर्टी का कारोबार तबाह हो चुका है। लोगों के चूल्हे जो हैं वो ठंडे पड़ चुके हैं, और जो प्रॉपर्टी से वाबस्ता लोग थे वो ये काम छोड़ के या तो दुबई शिफ्ट हो रहे हैं अपना पैसा लेके। जो छोटे प्रॉपर्टी डीलर्स थे वो बेचारे रेडियां लगाने पे और किराने की दुकानें बनाने पे मजबूर हो गए हैं। तो मैं अक्सर, जो मेरी वीडियोस हैं, अगर आप रेगुलर देखते हैं, तो मैं कहता रहता हूं कि अपने तौर पर कोशिश करें, जो जिस तरह ये जालमाना टैक्स लगाए गए हैं, जिस तरह मैं कहता हूं कि इस वीडियो को शेयर कर दें लोगों तक, ज्यादा लोगों तक मालूमात जाए। तो अपने तौर पर मैं कहता हूं कि कोशिश करें, सोशल मीडिया पे वीडियोस बना के चढ़ाएं इसके मुतल्लिक कि जो जिस तरह के टैक्सेस हैं, इसके नतीजे में प्रॉपर्टी का बिजनेस को बंदा कर ही नहीं सकता। या कोई एक दौर होता था जब ये मोबाइल और सोशल मीडिया नहीं था, लोगों में एक रीत और रिवाज और था ये कि वो लेटर्स लिखा करते थे वजीर आजम पाकिस्तान को, सदर पाकिस्तान को, जो आर्मी के चीफ हैं उनको, या चीफ जस्टिस को, या सीएम को। अगर लोगों को कोई प्रॉब्लम होती थी तो वो लेटर लिखते थे, और लेटर का बकायदा जवाब भी आता था जिसमें तजावीज दी जाती थी। एक तो ये है कि हमारे पास अब टाइम ही नहीं रहा इतना, ड्राइंग रूम में बैठ के, ऑफिस में बैठ के हम सिर्फ बातें करते हैं, प्रैक्टिकली हम कुछ नहीं करते कि इनको लेटर लिखें। फर्ज करें ये टैक्सेस के मुतल्लिक, कितना बड़ा सूबा पंजाब है और कितना बड़ा पाकिस्तान है, अगर हर बंदा अपने तौर पर जो प्रॉपर्टी का काम करता है इनको लेटर लिखे कि जो आप ये काम कर रहे हैं, इससे तो काम तबाह हो जाएगा। आपकी कोशिश है रेवेन्यू ज्यादा इकट्ठा करने की, लेकिन जिस हिसाब से आपने, मैं बताता हूँ वीडियो को अगले हिस्से में, कि टैक्सेस किस किस हिसाब से लगे हुए हैं, तो उससे तो बेड़ा गर्क हो जाएगा जो हो चुका है। तो फर्ज करें 10,000 लेटर ये एक मौजू पे चला जाता है वजीर आजम को या एफबीआर का जो चीफ है उसको, तो लाजमी तौर पर वो इस पे नजरसानी करेगा। अब हुआ क्या है, जो मैंने खुशखबरी थंबनेल से आपने देखा होगा कि इन्होंने जो टैक्सेस बढ़ाए थे, आईएमएफ के कहने पे बढ़ाए थे, और जो टारगेट था इनका एफबीआर का और आईएमएफ का, वो हाफ भी पूरा नहीं हो सका। उसमें जो इन्होंने रिकवरी करनी थी, ये टैक्सेस बढ़ा के, टैक्सेस इतने बढ़ा दिए हैं, जिस तरह मैं कहता हूं कि 25% तक अगर एक बंदा जायदाद खरीद के उसको फरोख्त करता है तो 25% वो टैक्सेस की मद में पैसे चले जाने हैं। एक दफा रिपीट कर देता हूं नए देखने वालों के लिए कि प्रॉपर फाइलर सिर्फ टैक्स जो है एफबीआर का 3% अदा करेगा, अगर लेट फाइलर है तो 6% अदा करेगा, और अगर वो नॉन फाइलर है तो 12% टैक्स अदा करेगा। और उसके अलावा कमेटी फीस है, उसके अलावा आपका स्टैम्प पेपर्स हैं, उसके अलावा पेलरा एक नया टैक्स लगा दिया है, वकील की फीस है। ये चीजें मिला के जब उसने फरोख्त करना है, नॉन फाइलर 10%, लेट फाइलर 6% और फाइलर 3%। अगर नॉन फाइलर बंदा रजिस्ट्री करवा रहा है तो वो चली जाएगी आपकी 20, 22, 25% पे। अच्छा, अब खुशखबरी क्या है कि जब टारगेट पूरे नहीं हुए, तो जिस तरह नेगेटिव सोच वाले लोग हैं जिन्होंने इतने होशरुबा टैक्सेस लगाए हैं, पॉजिटिव सोच वाले भी बंदे मौजूद हैं, उन्होंने वजीर आजम को अप्रोच किया। उसके साथ वजीर आजम ने एफबीआर के लोगों के साथ मीटिंग की, और उसमें यह डिसाइड किया गया है उस मीटिंग में, मेरी इतलात के मुताबिक, कि इन टैक्सेस की शरह को कम किया जाए। कम करेंगे, एक तो कारोबार तबाह हो गया, लोग बेरोजगार हो गए। प्रॉपर्टी, अगर कंस्ट्रक्शन देखें तो 30-40 जो हैं शोबे उससे मुंसलिक हैं। तो वजीर आजम ने एक आला सतही कमेटी का अजलास को हेड किया है, उसमें यह तय पाया है कि इसको टैक्सेस को थोड़ा कम किया जा सके, प्रॉपर्टी का जो बिजनेस है वो सर्कल में आए, उसका पहिया चले, और जब ज्यादा प्रॉपर्टी का बिजनेस होगा तो उसके नतीजे में टैक्स कलेक्शन भी ज्यादा होगी। तो इसमें जो इतलात है, मुसद्दका नहीं गैर मुसद्दका इतलात ये हैं कि उसमें डिसाइड ये हुआ है कि जो प्रॉपर फाइलर है वो 1 से 1.5% टैक्स अदा करेगा, और जो लेट फाइलर है वो 3% टैक्स अदा करेगा, और नॉन फाइलर की कैटेगरी वैसे ही खत्म कर रहे हैं कि वो बिजनेस ही नहीं कर सकता। ठीक है, करें आप, एक बंदा अगर 20, 30, 40, 50 लाख, करोड़, 2 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीद रहा है तो उसको फाइलर होना चाहिए, अपनी ज़राए आमदन उसको बताने चाहिए। तो बहुत खुशाइंद बात है। एक लेटर उसको आईएमएफ को भी लिख दिया गया है वज़ीर आज़म ऑफिस की तरफ से कि हम
ایک تو بزنس تباہ ہو گیا ہے ہمارے ملک میں پراپرٹی کا، دوسرا ہماری ٹیکس کلیکشن نہیں ہو رہی. جب اتنے ٹیکسز لگا دینے ہیں تو کوئی بندہ تیار ہی نہیں ہے. میں آپ کو مختلف ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ اب سب سے پہلے لوگ جب پراپرٹی کا ایگریمنٹ کرنا ہوتا ہے، سودا کرنا ہوتا ہے، تو وہ آ کے پوچھتے ہیں جی اس کا رجسٹری خرچہ پہلے بتائیں. اب 2.5 مرلے کے گھر کا رجسٹری خرچہ 2.5 لاکھ روپے تک چلا جاتا ہے، جو اب آج سے 5-7 سال پیچھے جائیں تو 10-15 ہزار روپے تھا. تو یہ اتنا زیادہ ہیوج قسم کا جو گیپ آیا ہے ٹیکسز میں، بڑھا دیے ہیں انہوں نے. تو امید یہ کی جا رہی ہے اب کہ جنوری کے اینڈ پہ یا فیبروری میں شاید یہ جو ٹیکسز ہیں ان کو ریڈیوس کریں. اگر یہ ایسے کر دیتے ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں جو پراپرٹی کا کام کرنے والے لوگ ہیں کہ اگر یہ 1% یا 1.5% فائلر کا ٹیکس کر دیں اور 3% لیٹ فائلر کا کر دیں یا 2% کر دیں تو اس سے بوم آئے گا پراپرٹی کے بزنس میں بھی، کنسٹرکشن کے بزنس میں بھی. دیکھیں جو اتنے ٹیکسز ہیں نا 1% یا 2.5% یا 2%، وہ ہر بندہ دینے کو تیار ہے. جب 12% ٹیکس کی باری آتی ہے تو وہ تو کوئی بندہ بھی برداشت نہیں کر سکتا، پے نہیں کر سکتا. اور میرا نہیں خیال، اگر ہم پوری دنیا کی ریسرچ کریں پراپرٹی ٹرانسفر پہ ٹیکسز کی، تو میرا نہیں خیال کہ کسی بھی دنیا کے ملک میں اتنے ہوش ربا، یعنی کہ 20 سے 25% ٹیکس آپ پراپرٹی خریدتے ہیں اور بیچتے ہیں تو 20 سے 25% جو ٹیکسز ہیں وہ پے کرنے پڑتے ہیں. یہ نظیر بھی صرف پاکستان میں ملتی ہے. شکر ہے کہ جس طرح میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں اور اس کے بعد اور بھی لوگ ویڈیوز اس بارے میں اپلوڈ کرتے ہیں کہ پراپرٹی کے کام کو تباہ کر دیا ہے. تو ریکویسٹ آپ سے یہ ہے کہ ایک تو اگر سوشل میڈیا پہ نہیں آ سکتے تو اپنے طور پر وزیر اعظم آفس کو خط لکھیں کہ یہ بزنس ہے، یہ نہیں سہ سکتا اس حد تک ٹیکسز، ہم بھوکے مر رہے ہیں، بے روزگار ہو گئے ہیں، پراپرٹی کا کام ٹھپ ہو گیا ہے. دیکھیں اگر 10,000 بھی پورے پاکستان سے بندہ لیٹر بھیج دیتا ہے ایک ہی موضوع پہ تو یقیناً وزیر اعظم پاکستان بھی اور جو کرتا دیتا ہے FBR کے، وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ لوگ تنگ ہیں اتنے ٹیکسز پہ، اور وہ اس پہ لازمی طور پر وہ غور کریں گے اور ان ٹیکسز کو کم کریں گے. آج سے 4-5 سال پہلے چلے جائیں تو میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک پلاٹ اگر بندہ ایک لیتا ہے تو ایک ماہ میں 5 دفعہ وہ ریپیٹ ہو جاتا تھا. ایک بندے نے پلاٹ خریدا 5 لاکھ روپے مرلہ، 10 دن بعد اس کو 6 لاکھ روپیہ مرلہ ملا، اس نے اقرار نامے پہ بیچ دیا. اس کے بعد جناب دوسرا بندہ آیا 7 لاکھ والا آ گیا، اس نے رجسٹری کروا لی، اس نے رجسٹری کروائی، اس پہ ٹیکسز دیے. اچھا 7 والے کو 8.5 لاکھ روپیہ ملنا شروع ہو گیا 25ویں دن. اچھا اس نے پھر آگے رجسٹری کروا دی. تو اس طرح جب روٹیٹ ہوگا یہ بزنس، تیزی آئے گی، اس کا پہیہ چلے گا تو یقیناً گورنمنٹ کی آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا اور لوگ بھی خوشحال ہوں گے. تو استدا پھر آپ سے یہ ہے کہ اپنے طور پر سوشل میڈیا پہ بھی آئیں اور جو میں نے لیٹر کا کہا ہے وہ بھی لکھیں، دوست احباب کو بھی اس بات پر مجبور کریں کہ ان کو FBR کو جو ہیڈ کر رہا ہے اسلام آباد میں، جو بھی ان کا چیف ہے، اور جو وزیر اعظم آفس ہے، وزیر اعظم پاکستان ہے، ان کو بھی خطوط لکھے جائیں کہ یہ کچھ ہوش کے ناخن لیں. اس طرح تو جس طرح ایکسپورٹ تباہ ہو گئی ہے، امپورٹ تباہ ہو گئی ہے، ملیں بند ہو گئی ہیں، لومیں بند ہو گئی ہیں، کارخانے بند ہو گئے ہیں، تو یہ بزنس بھی بند ہو گیا ہے. جس خوشخبری کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، یا تو یہ خوشخبری آپ کو جنوری کے اینڈ میں مل جائے گی یا فیبروری کے شروع میں یا مڈ میں مل جائے گی. تو لازمی اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. خدا حافظ.